IMF का रिफॉर्म एजेंडा जिसकी बुनियाद न्यू लिबरल इकोनॉमिक ऑर्डर के ऊपर है, वाशिंगटन कंसेंसस के ऊपर है। इस सीरीज़ ऑफ वीडियोस में हम उसको एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम डीरेगुलेशन और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में बात करेंगे। डीरेगुलेशन बेसिकली रेगुलेशन का एक अपोजिट स्टांस है जो कि IMF का होता है। बुनियादी तौर पे समझने की ये ज़रूरत है कि कोई भी हुकूमत रेगुलेशन क्यों चाहती है। मिसाल के तौर पे अगर आप पाकिस्तान में ड्राइविंग करना चाहते हैं तो आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? इसके बाद अगर आप पाकिस्तान के अंदर एक सर्टन लेवल से बड़ा बिजनेस कर रहे होंगे तो आपको कंपनी रजिस्टर्ड कराना पड़ेगी। क्यों कराना पड़ेगी? उसके बाद अगर पाकिस्तान में कोई सेलुलर कंपनी अपने आप को लॉन्च करने जाएगी तो सबसे पहले उसको रियासत से सेलुलर कंपनी का लाइसेंस लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब रेगुलेशन के अंदर छुपा हुआ है। रेगुलेशन से मुराद ये है कि चूँकि रियासत के ज़िम्मे किसी भी मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को इंश्योर करना होता है, सर्विस डिलीवरी उसका काम होती है और रियासत के अंदर किसी के भी हक को तलफ ना किया जा सके, किसी के साथ भी जुर्म ना किया जा सके, तो रियासत कुछ बुनियादी चीज़ों की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले लेती है। तो ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए रियासत को कुछ अथॉरिटी भी चाहिए होती है। मैनेजमेंट का, गवर्नेंस का एक बुनियादी असूल है कि अकाउंटेबिलिटी एंड अथॉरिटी गो साइड बाय साइड, क्योंकि रियासत के ज़िम्मे कुछ अकाउंटेबिलिटी के एस्पेक्ट हैं। मुआशरे के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को इंश्योर करने के हवाले से, तमाम चीज़ों को स्मूथ तरीके से ऑपरेट करने के हवाले से और हर बंदे की, हर शहरी की जान और माल और प्रॉपर्टी की हिफाजत करना चूँकि रियासत की एक बुनियादी ज़िम्मेदारी है। तो इन तमाम ज़िम्मेदारियों को पूरा करने के लिए रियासत के पास कुछ ऐसे टूल्स होने चाहिए, कुछ ऐसे रेगुलेटरी पावर्स होने चाहिए जिनको बरूए कार ला के रियासत किसी भी कानून शिकनी के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई कर सके। बुनियादी तौर पे जब रेगुलेशन आती है तो उस मुल्क के अंदर एक इंडोजिनस रेड टेप का कल्चर भी बन जाता है। पाकिस्तान के अंदर ब्यूरोक्रेसी के अंदर इसकी वाज़े मिसालें नज़र आती हैं कि अगर आपने कोई सादा सा भी काम कराना है पाकिस्तान के अंदर या पाकिस्तान जैसे किसी भी मुल्क के अंदर, तो वहाँ पे रेड टेप्स इतनी ज़्यादा होती हैं, प्रोटोकॉल्स इतने ज़्यादा होते हैं जिसकी वजह से प्रोसेसेस बहुत स्लो हो जाती हैं। और यही वो बुनियादी नुक्ता नज़र होता है जो कि न्यू लिबरल इकोनॉमिक ऑर्डर का है, वाशिंगटन कंसेंसस का है और वेस्ट के अंदर डेवलप होने वाले इकोनॉमिक सिस्टम का है कि कोई भी रियासत चूँकि एफिशिएंटली फ़ैसला साजी नहीं कर सकती, वक्त के ऊपर डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकती, तो इसलिए रियासत को किसी भी बिज़नेस के अंदर इंडल्ज नहीं करना चाहिए। तो इस सारी तमहीदी गुफ्तगू का मकसद ये है कि IMF ये समझता है कि जैसे जैसे रेगुलेशन जिस मुल्क के अंदर बढ़ेगी उसी तरह से उस मुल्क के अंदर इफ़ेक्टिवनेस, एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी कम होना शुरू हो जाएगी। तो उस मुल्क को चाहिए कि अपनी गवर्नेंस में, अपनी सोसाइटी में, अपने बिजनेस में, अपनी इकोनॉमी के अंदर रेगुलेशन को कम से कम करे, तो उसको सिर्फ रेगुलेशन की वजह से कोई रेड टेप्स का सामना ना करना पड़े। अब बुनियादी तौर पे सुनने में ये भी बहुत ही बेज़रर सा लगता है कि रिफॉर्म एजेंडा है जिससे लोकल इकोनॉमी को, लोकल बिजनेस को शायद बहुत फ़ायदा मिलेगा, लेकिन जैसे ही आप डी रेगुलेशन करेंगे, जो एंट्री बैरियर अंदर उनको कम से कम करेंगे, तो जो बड़े प्लेयर्स हैं वो एडवांटेज पे चले जाएंगे ड्यू टू देयर साइज़। और जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया था कि इकोनॉमीज़ ऑफ द स्केल ना होने की वजह से पाकिस्तान जैसे ममालिक की जो इकोनॉमीज़ होती हैं, इसके अंदर ऑपरेट करने वाले जो SMEs होते हैं, जो छोटे बिजनेस होते हैं या छोटी कॉरपोरेशंस होती हैं, वो बड़े मल्टी नेशनल चाहे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हों या फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स हों, FMCG की कंपनीज़ हों, इनका मुकाबला नहीं कर पाते। तो अगर आप रेगुलेशन की जगह डी रेगुलेशन ला देंगे तो पाकिस्तान जैसे ममालिक के अंदर जो लोकल इकॉनमी है, जो लोकल बिज़नेस है, उसको फ्लरिश करने के जो महदूद से मौके मौजूद हैं वो भी कम से कम हो जाएंगे। और वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद जो वेस्ट के अंदर आया और उसके बाद उसकी प्रोडक्शन बढ़ गई, प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, उनका मुकाबला करने की सकत चूँकि नहीं रखते तो वो कंपेटिटिव नहीं रखेंगे और आहिस्ता आहिस्ता उनका बिज़नेस बंद होना शुरू हो जाएगा। तो डी रेगुलेशन के हवाले से भी पाकिस्तान जैसे ममालिक के लिए ट्रेड ऑफ करना काफ़ी मुश्किल होता है कि IMF के रिफॉर्म एजेंडा में जब वो डी रेगुलेशन के हवाले से ट्रेड ऑफ कर रहे हों तो कौन कौन से ऐसे पॉलिसी के गाइडलाइंस हैं जिनको IMF की उस रिफॉर्म एजेंडा के तहत इम्प्लीमेंट करना है और किन से इनकार करना है।
IMF کے ریفارم ایجنڈا کا آخری اور 10واں جو پالیسی کا پرسکرپشن ہوتا ہے، جو گائیڈ لائن ہوتی ہے، جو پرپوزل ہوتا ہے، وہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کے حوالے سے ہوتا ہے۔ پاکستان جیسے ممالک میں چونکہ پائریٹڈ چیزیں بہت استعمال ہوتی ہیں، کوئی بھی کتاب کی اوریجنل کاپی خرید کے نہیں پڑھتا، جو ہمارے سافٹ ویئرز ہیں بہت زیادہ ہم وہ پائریٹڈ استعمال کرتے ہیں، تو چونکہ اس کے اوپر R&D سارا ویسٹ نے کیا ہوتا ہے یا ویسٹ کے اندر جو بیسڈ کمپنیز ہیں انہوں نے کیا ہوتا ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو اوریجنل انوینٹرز ہیں ان کو اس انوینشن کا اور اس ٹریڈ مارک کا، اس فارمولا کا، اس انوینشن کا پورا حق دیا جا سکے اور پوری دنیا کے اندر اس چیز کو پروموٹ کیا جا سکے کہ ہم پائریٹڈ کاپیز استعمال نہ کریں، پائریٹڈ بکس نہ پڑھیں، اور جو اوریجنل انوینٹرز ہیں ان کی جو کوششیں ہیں ان کو نالج کریں اور تمام کے تمام سافٹ ویئرز اور بکس کی جو اوریجنل کاپیز ہیں ان کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ اس میں بنیادی طور پہ پاکستان کے لیے تو خاص امپلیکیشن نہیں ہے، لیکن اس جو ریفارم ایجنڈا اس کی بنیادی جو ریزن ہے وہ میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی ہے کہ ویسٹ یہ چاہتا ہے، کیونکہ R&D ساری ویسٹ کے اندر جو کمپنیز ہیں انہوں نے کی ہے، امریکہ کے اندر جو کمپنیز ہیں انہوں نے کی ہے، تو ان کا جو ڈیو شیئر ہے جو کہ پاکستان جیسی اکانومیز کے اندر پوری طرح سے واپس نہیں جاتا رائلٹی کے، چونکہ پاکستان کے اندر اس طرح کے لاز نہیں ہیں اور جو انٹلیکچوئل پراپرٹی کے لاز ہیں وہ اتنے کمپلیکیٹڈ ہیں اور اتنا اس میں ٹائم لگ جاتا ہے کہ جو ریئل انوینٹر ہوتا ہے اس کو یہ کلیم کرنے میں ہی بہت ٹائم لگ جاتا ہے کہ یہ جو انوینشن ہے یہ میری ہے۔ اس پوری سیریز آف ویڈیوز میں ہم نے IMF کے ریفارم ایجنڈا کے ان 10 پالیسی پرسکرپشنز کے بارے میں باری بات کی جو کہ فسکل ڈسپلن سے شروع ہوئے تھے، اس کے بعد ہم نے پبلک سپینڈنگ کے بارے میں بات کی، ٹیکس ریفارمز کے حوالے سے بات کی، ایکسچینج ریٹ، انٹرسٹ ریٹ، ٹریڈ لبرلائزیشن، پرائیویٹائزیشن کے بارے میں بات کرتے ہوئے آج ہم نے IMF کے ریفارم ایجنڈا کے جو 10 کے 10 پوائنٹس تھے ان کے اوپر ایک بریف سا ایک کریش کورس آپ اس کو کہہ سکتے ہیں جو کہ ہم نے بنانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد تقریباً 3 اور ویڈیوز ہیں جو کہ میرے خیال میں ہیں اس موضوع کے اوپر بننی چاہیے۔ ایک ویڈیو میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو ایک طرح سے الزامات میں نے اس پوری سیریز میں اب تک لگائے ہیں IMF کے ریفارم ایجنڈا کے، ان کو لنک کروں ان شرائط کے ساتھ جو کہ IMF کے اور پاکستان کے اس وقت جو کہ سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو چکا ہے، تو IMF نے جنوری کے اندر جو پاکستان کا 1 بلین ریلیز کرنا ہے اس کے لیے جو پرائر ایکشنز پاکستان کی حکومت کو کہے ہیں اس پرائر ایکشن کی لسٹ کے ساتھ ان کو کنیکٹ کر کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ یہ جو میں نے 10 پالیسی کی گائیڈ لائنز کے بارے میں الزامات بظاہر IMF کے اوپر لگائے ہیں، کیا واقعی یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو IMF کہتا ہے پاکستان اور پاکستان جیسے ممالک کو، یا صرف یہ ایک الزام ہے؟ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ میں وہ تمام جو پوائنٹس ہیں، جو تمام وہ پرائر ایکشنز ہیں یا جو IMF کی کنڈیشن ہے پاکستان کو اگلی قسط جاری کرنے سے پہلے جو انہوں نے امپوز کی ہیں، ان کو لنک کروں گا IMF کے ان تمام 10 پالیسی پرسکرپشنز کے ساتھ۔ اور اس کے بعد ایک بہت ہی اہم ٹاپک ہے جو اس سے بہت کنیکٹڈ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر واشنگٹن کنسنسس میں ڈیولپمنٹ کا یہ ماڈل ہے تو کیا کوئی الٹرنیٹ ماڈل ایگزسٹ کرتا ہے؟ اس کے اوپر ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے جو میرے خیال میں واشنگٹن کنسنسس کی شکل میں ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ اور اس کے بعد جو آخری اور تیسری ویڈیو اس سیریز کو میں کنکلوڈ کرتے ہوئے بناؤں گا وہ یہ ہوگی کہ اس میں ہم ٹریڈ آف کر کے اور اس کو کمپیئر کر کے دیکھیں کہ واشنگٹن کنسنسس کو اگر ہم کمپیئر کریں ود بیجنگ کنسنسس تو کیا ہمیں کچھ سملیرٹیز نظر آتی ہیں، اور وہ کون سے ایسے فیکٹرز تھے جو کہ چائنا نے پوری دنیا کے اندر ایک نارم کو خلاف جاتے ہوئے کہ پوری دنیا کا معروف اس وقت یہ ہے کہ ڈیموکریسی اور جو ڈیولپمنٹ ہے یہ انٹر لنکڈ ہیں، دے گو سائیڈ بائی سائیڈ۔ تو چائنا میں ڈیموکریسی تو نہیں ہے لیکن اس کے باوجود ڈیموکریسی نہ ہونے کے باوجود چائنا میں ڈیولپمنٹ کیسے ہو گئی، اور خاص طور پہ اکنامک ڈیولپمنٹ کیسے ہو گئی، ہیومن ڈیولپمنٹ کیسے ہو گئی۔ تو انشاءاللہ اگلی تینوں ویڈیوز میں ہم ایک ویڈیو میں IMF کی شرائط کو کنیکٹ کریں گے اس ریفارم ایجنڈا کے ساتھ جو پاکستان کے اوپر امپوز کی گئی ہیں اگلی قسط سے پہلے، اس کے بعد جو واشنگٹن کنسنسس کے مقابلے میں بیجنگ کنسنسس ہے اس کے اوپر بات کریں گے، اور پھر آخری ویڈیو میں ان دونوں کا کمپیریزن کر کے اس سیریز آف ویڈیوز کو جو کہ IMF کے ریفارم ایجنڈا کے متعلق میرے خیال میں کریش کور کی شکل میں اگر کوئی بندہ سمجھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ایک اچھا سٹارٹنگ پوائنٹ ہو سکتا ہے۔ تو اب تک کی ویڈیوز کے بارے میں اگر آپ کا کوئی سوال ہو، کوئی فیڈ بیک ہو، یا آپ کو لگے کسی بات کی مزید تشریح کی ضرورت ہے تو ضرور آگاہ کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔